आम आया जमाना बाबर के शुरू हो गया, लोगों ने आखिया यार सुना तो बाद खराबियां पैनिया फरमाया हा। और पई हजरत अबू बकर के जमाने की लोग जिकात तो फिर गया, झूठे नबियां के मुंह बन गया कोई नहीं, फिर बुत पूजन लग पाया। कुल तीन मस्जिद रह गई, मक्का मदीना बनू अब्दुल कैसी मस्जिद से जमात हुई, नहीं तो नहर पै गया अरब च, फिर काफिर हो गए और मुसलमाना का हार हो गया। जहां मीह पे भेड़ा कारियां का हार हो कोई लुक के छुप के फिर उस अल्लाह ने उम्मत में एक ऐसा बंदा देखा जिसे इतना हौसला दरेरी हुई मारा, जिसम का पतला दुबला, दो साल कदे फात हो गई। रसूल करीम के काम की कुड़ कुड़ के दो साल के अंदर ही फौत हो गया हज़रत सिद्दीक़ अकबर जी रनो। और जब वो मिंबर से खड़ा होता कदियां दा लोगों जैसे का गन्ना खड़ा होया इतने मेरे महबूब रसूल खड़े हुए थे चारो जोर लगे, हाँ कुतबे के आगा की रो पेंदे मैं अब बेचारा इतने खड़ा इतने चला दा रसूल खड़ा होता। हज़रत सिद्दीक़ जैसा बंदा लभ रहा जिन्हें आख्या इन्होंने सारे का कला चमक है कि हार हो गया मदीने शरीफ के इर्द गिर्द मुर्तदा ने आके घेरा पा रहा। और हज़रत उमर जी ने जैसे बंदे ने आख्या अबू बकर रसूल करीम ने अपने जमाने हज़रत उसामा का लश्कर तैयार किया शाम वालों जा रहा लश्कर यही डकरा इन्होंने उधर शाम की भेजना अरब में बचाओ, खुद मदीना ही तबाह हो चलिया, दुनिया मुर्तद हो चुकी है, रूनिया ना जंग जड़ी रह। हज़रत सिद्दीक ने आख्या जरा झंडा रसूला ने अपने हथना बदा अबू काफा का पुत्र खोल देवे, रसूला ने बीमारी च उसामा ने झंडा बन के दिता, इन्हें जाना ही जाना पावे पिछले दरिंदे अबू बकर दी बोटियां लगे, मैंने खा जाना जानवर, मैं रसूल का झंडा नहीं जरा खोलना उसामा ने रवाना कर। तो दुनिया हैरान, अबू बकर का दिमाग खराब होया, मुल्क सारा बर्बाद है, गड़बड़ पई है, उन्हें शाम भी पई है। और अल्लाह की कसम इतना अच्छा नतीजा निकलिया कि हज़रत उसामा उन्हें रवाना हो गया लश्कर लैके, वो सारे काफर थाओं था आखा लगता यार जो मुसलमान एडा ही खड़ते डरते होंगे तो भला सामू छड़ के शाम लश्कर कर दे, वो नहीं उन्होंने कोई खौफ नहीं है। और मदीने को हमला करने की जरूरत भी ना हो सकी, फिर लोग अबू बकर का मथा घूमन जदों हज़रत उसामा उदों फतह पा गया है जो अकल रब ने तेनों दी सामू कह। अगर तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जैसा बंदा कह लगा अबू बकर इन्नी मेरी मन लो चलो दूसरे जड़े इन्होंने लड़िए जड़े मुर्तद या नवे नबियों को मनते जड़े ज़कात नहीं देंगे इन्होंने अजे रहने कोई गल नहीं है, नमाज पढ़ते हैं कलमा पढ़ते ज़कात ही नहीं ना देंगे वो इन्होंने अजे बुला लेंगे। अगर तो अबू बकर ने एक दाड़ियों फड़ के आख्या सुजान फिर जाहिलियत वखबार फिर इस्लाम, जदों कुफर का जमाना आंदा सी उदों बड़ा बहादुर सी नबी नूं कतल करी तुरदा सी, अज इस्लाम से औखा वक्त आया तो हुण अड़े मिलना हम चीखने लग पे बुज नहीं दिखाया दस रहा अगर कोई बंदा भी नहीं तुरूगा तो मगर कला इन्हों मुर्तदा के मुकाबले जाऊंगा कोई भी ना जाओ मेरे नाम ना चलिया। उसे तो लोगों ने हजरत अली अब्दुल्ला ने ठा लिया दमो या मेरे मोमिन तुम मदीने बहो असं आपके सारे मास मारो यारह लश्कर रवाना हो कुछ गिरा हजरत उमर अजीम का जमाना अभी हमें बहुत आली शान है बड़ा दस साल की हुकूमत मिसाल मगर मुल्क से बकर ने बन दिता जो कुछ ना छिकने उम्र ने कितने नहीं रखनी एन ठीक कर दिता सब का जिन्हें अभी तबाह कर देते लाइन क्लीयर हो गई। अगर तुम्हारे गड्डी दौरा इस्लाम जरा से अमल आजादी ना होना शुरू हो गया ये सारी नेकियां जिन्हें हजरत अबू बकर जी के नामा बाद मुझे उन्होंने बदला हथा जाके इस्लाम अपने पैरों से खड़ा। और कदे कई इमाम और नेक बंदे आते थे जे दो बंदे इस्लाम को नाम मिलते तो इस्लाम जरा से उन दुनिया को लग जाना उस जमाना इरतदा अबू बकर जैसा बंदा ना मिलता। और जब मामून ने और अब्बासिया ने मुसलमान और मार तंग किया जो हुकूमत आई है कुरान मखलूक कर कुटना शुरू कर और बंदे तीन रह गया तो गला कर सारियां औखे पालने बोल मामून ने हुक्म जारी करता भी सारी सल्तनत इंतहा लो बड़ा लो हर आलम कले कले नहीं पुछो कुरान की आंदा जेड़ा आखे मखलूक नहीं तालो बेड़िया पैरों को संघरा सानू मारो तो लिया मेरे को फांसियां देना इन्हों तीन बंदे को और एक जेल च मर गया दो बेचारे को रह गए जिन्हों के नाम अहमद इब्न हंबल जिसे रवाना हो रस्ते के डाकू मिले डाकू अल्लाह जी को काम लेना चाह लेंगे इमाम साहब रहमतुल्लाह अपनी आखर उम्र जो रहा हो गए आजाद थी जब नमाज पढ़नी धागे की दुआ करें का सुना अल्लाह अबुल हसन के रहम का अबुल हसन ने बख्शी पुत्र ने एक दिन आख्या अब्बा जी अबुल हसन कौन सी भी तुम्हें ना सानू याद किया ना और अबुल हसन भी दुआ मांगे पर मैं पुत्र बगदाद का सब तो बड़ा डाकू एक उम्र डाकियां गुजरी है जिन्नी मार इन पई है किसी नहीं उन्हें हैरान हो क्या क्या उस बदमाश भी दवा कर पर मैं तो की पता मिल जाऊ सारे मर मुक गया सारे घर से बह गए तो मैंने गेड़ियां पा के संगल पा के लै चले और कहा चलो नहीं पूछते मामून मर गया मगर देख नहीं सकते कैसी इतनी मार पैंती रही तारे से आंदा अगर हाथ में बदल चंगा रहा तमाम साहब के नंगे बदल मैच लग गए जो छना जोर मिले लहू वगदा होंगे और लहू वग जाए नमाज पढ़नी कई वेले मौलियां ने आखना भी थोड़ी नमाज ही नहीं होंगी खून ना पा गया और फरमाया चलो हजरत उमर की यार हो गई उन्होंने सलाम मार उन्होंने तो एदा जान छुड़ा लेने तो जो गुरूर करते जाते तुम ये पानी में भी नहीं फिरते मेरा खून थोड़े ना पानी तरह हजार दर्जे रब दे हम बेटे मैं अलग दीन मार खाना तुम्हें वेले पीछे चला कर
پھر امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمایا جب شہروں باہر نکلے میں انہوں نہیں سی جانتا نہ سنیا انہیں آ کے انہیں سپاہیوں روکیا کہنے لگا میں گل کرنی اس بندے اور کر لا گرفتار کیتے ہوئے بےچارے میں نے کہنے لگا امام صاحب تھی ابو الحسن کا نام سنیا میں اچھا سنیا کہ یار بےچارے وہ میں ہوں میری عمر ڈاکیاں گزری میں جیلوں نکلتا مڑ کے پھر ڈاکا مارنا اتنے چلا جانا تو پوڑے گن کوئی نہیں سکتا جی میرے کند سے برس سے اللہ ہی جانتا بھی کن کن بجے ہے مگر میں اس برے کام تو باز نہیں آیا الگ میں جاننا تو برائی گاہ دو سی کہ میں تینوں چگ لڑنے واسطے آیا میں تیرا امتحان ہونے لگا اللہ کے دین بدل کہ جی میرے دن مار گئی نہ کھا سکیا تو ڈر گیا تو من لیے انہوں کی گل کہ جن قیام میں ڈاکو نے تیرے گل کھا تھا تو ڈاکو برائی سے جمے آ رہا تو تمام ہو کے زمانے کا امام صاحب فرمایا جب مار پی کدی کدی جل ڈولتا سی مگر اس وقت وہ نتیجے یاد آتی تھی تو ڈاکو بدماشی لیے نہیں مار کھا گیا تو دنیا سے اس میں پیروں سے پٹ کھڑیا رکھا کہ ابو الحسن بھی اس نے سیت نہیں رکھا دعا منگتے رہے وہ کل امام فرما جی ہم جتنے ہم لوگ کتنے دن ہم لوگ جنہیں آخیا بھائی تلوار نال مسئلہ نہیں مل ادا تو دین مل جائے گا جہاں مسئلہ چاہیے تھی آخر پھل لو انہوں تو بناؤ ادا نہیں گل مک گوڑے بار دے مگر امام صاحب فرما ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ نے تذکرہ کیا نورانی فکرا نہ سونے نہ لکھنے والا آپ نے آخر کوڑیا نہ کچھ بننا انہیں دلا نے ہم پیروں تو ہٹاؤنا یہ کیوں نہیں تو خیر میں کتاب اللہ سنت رسول ہٹا پورا دلوں سے لکھنے والا کہ اللہ جی کتاب تو کی ہاتھ لاؤ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما لیا میں کہہ دیا کہ جی تے پلے نہیں نہ حکومت اپنا سارا دور رہا تین خلیفے تینوں کا دور اس طرح گزرا مارتے رہا دلان چ رکھا گل کچھ نہیں اخیر توبہ کر کے معافی منگ کے رہا کر کے پھر عزت کر لیا پھر الٹا تھیلیاں روپیاں بوریاں کر کے جانا دجی چال تو چلو ایدا مارنا نہیں منیا اور اس طرح کرو امام صاحب ہاتھ نہیں لایا خدا دے نیک بندے جنہوں کو رحمت رحمت اللہ لایا ہوا ایسے نہیں انہیں درجے پہنچے پیسے نو ہاتھ نہیں لایا مار ہی چل گیا پیسہ نہیں چھیڑیا وہ بکھیرا خلیفہ نے آخیا تھی آخو میری طرف منی گیا لہر غریبا نہیں بن گیا امام صاحب فرمایا انہوں آخو جنہیں کٹھے کرنے کی تکلیف ہی کی ونر کی چاہوں جنہیں کٹھے کیتے ونتا رہے مینو نہ اس مصیبت پہ میں نہیں لینا تو نہ غریبا نو بننا بالکل نہیں پیسہ ٹکا جڑا ہاتھ بلکہ بار بار آدھے کہ ہاتھیاں کی مار گڑی نا وہ امتحان کر سکتا واقعی سکتے پیسے پھر دیں بندے فرمایا نہیں یہ میرے نہیں آؤ ارے امام صاحب جب بیمار ہوئے حکومت نے نگرانی لا تو پتا رکھو کدو فوت ہوگا لالچی اندازہ کرو گورنر چاہے طاہر بغداد کا جنازہ میں پڑھاؤں امام صاحب کا جنازہ میں پڑھاؤں میری عزت ملے امام صاحب کے ساتھی لکھن بھی ظلم کرتے رہے دین کا دشمن رہا انہیں نہیں پڑھاؤ حکومت جی کر لے لوے بھی سامنے عزت ملے کیا مجھے کسی کٹ دے رہا کسی ان جنازہ پڑھاؤں نہیں لب دیتا رب کا کرنا ہے فوت ہے آپ نے کہتا کہ میرے گھر کے لوگ اور بنی آشم کے لوگ گھر کی جنازہ پڑھ لو مڑ کے دے دیں جو مرضی کر کے پہن پہلا جنازہ تھی آپ پڑھ جو انہیں گھر میں کو نہ پڑھا بھائی دین اس طرح ہوں کہ جو اللہ کی کتاب آدھی ہے رسول کی سنتا